सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मेरे सरकार ने तो यहां तक फरमाया, अगर कोई काबे और मकाम इब्राहिम के बीच में खड़ा होकर नमाज पढ़े और उसी नमाज की हालत में वो मर जाए, हुजूर का अंदाज देखे, पस मंजर क्या है। जमीन पर सबसे अफजल जमीन का इंतखाब किया मक्का की जमीन, और मक्के में भी सबसे आला जमीन का इंतखाब किया जो काबतुल्लाह और मकाम इब्राहिम है, और उसके बीच में कोई खड़ा होकर तस्बीह नहीं कर रहा हो, तहलील नहीं कर रहा हो, अफजलुल इबादात, अशरफुल इबादात, अहमुल इबादात नमाज में मसरूफ हो और हालत नमाज में उसका इंतकाल हो जाए। आका फरमाते हैं अगर इस हालत में भी वो मरे लेकिन उसमें कमी इतनी हो कि उसके दिल में मेरी अहले बैत की अदावत और बुग़्ज़ हो, आका फरमाते मैं मोहम्मद ऐलान करता हूं वो जन्नत में नहीं जा सकता। गौर फरमाएं, जो मकाम और काबे के बीच में नमाज पढ़े और नमाज में मरे, जब वो अहले बैत की अदावत में मरा तो जन्नत में नहीं जा सकता। तो आप मुझे बताएं, फिर जो लोग सिर्फ अपनी इबादतों पे नाज करके अहले बैत का मजाक उड़ाते हैं, इल्म पे नाज करके अहले बैत का मजाक उड़ाते हैं, उनका हाल क्या होगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह तो यहां तक कह गए, जिसको जद्दुल मुमतार में इमाम अहले सुन्नत लिखते हैं और बड़े मजे में आप लिखते हुए फरमाते हैं, या अहलल बैति रसूलुल्लाहि हब्बुकुम फर्दुम मिनल्लाहि फिल कुरआन अंज़लहु यकफीकुम मिन अज़ीमिल फ़ख्रि अन्नकुम मन लम युसल्ली अलैकुम ला सलात लहू। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, आप अंदाजा फरमाएं, आप गौर फरमाएं, इमाम शाफई कहते हैं ए रसूल की अहले बैत, आप लोगों की मोहब्बत को कुरान में अल्लाह ने हम पे फर्ज किया है। लोग कहते हैं कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, कि मैं तुमसे कोई उजरत नहीं चाहता। हबीब कह दे कोई उजरत तुमसे नहीं चाहता, अगर कुछ देना ही चाहते हो तो मेरी अहले बैत से मोहब्बत करो। हुजूर ने अपनी कराबतदारों की मोहब्बत को लाजिम करार दिया और कुरान ने उसको बयान किया। उन हबीब आप फरमा दे। अब आप गौर करें, इमाम शाफई यहीं से लेते हैं और फरमाते हैं कि ए अहले बैत की मोहब्बत, तुम लोगों की मोहब्बत को अल्लाह ने, ए अहले बैत तुम्हारी मोहब्बत को अल्लाह ने कुरान में हम पे फर्ज करार दिया और फरमाते यकफीकुम मिन अज़ीमिल फ़ख्रि अन्नकुम, क्या ये फख्र तुम्हारे लिए काफी नहीं। मन लम युसल्ली अलैकुम ला सलात लहू, उस वक्त तक हमारी नमाजें मुकम्मल नहीं होती जब तक कि हम अहले बैत पे दुरूद न पढ़ लें। आज भी कुछ यजीदी हैं नमाज में अहले बैत पे दुरूद पढ़ते हैं और नमाज के बाहर उनको गालियां देते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं। अल्लाहु अकबर। और लोग कहते हैं कि क्या जरूरत है इनकी इतनी मोहब्बत की। हम कहते हैं क्या ये इमाम बुखारी को, इमाम शाफई को, इमाम आजम को ये न सूझी। इमाम आजम अबू हनीफा की शहादत का सबब सिर्फ अहले बैत की मोहब्बत है। आपको जो जहर दिया गया जेल में मंसूर ने, उसको पता था, क्योंकि जो है वो शहजादगान अहले बैत मंसूर के खिलाफ उठकर खड़े हो रहे थे और इमाम आजम अपनी कमाई का 40% हिस्सा अहले बैत के लिए वक्फ कर रखा था। इमाम आजम ने कभी अपने घर में फल नहीं लाए जब तक के नबी के शहजादों के घर फल न पहुंचाया। अपने तन पर कभी कपड़ा नहीं पहना जब तक के शहजादा ने रसूल को उस जमाने के कपड़े अता नहीं फरमाए, क्योंकि वो इतने मालदार थे कि अपने गले में वो जो चादर डालते थे उस जमाने में वो सिर्फ 2 लाख रुपए की हुआ करती थी। अब उनकी अपनी चादर सिर्फ गले में जो डाली जाती है वो 2 लाख की कीमत की होती थी। और आप फरमाते हैं कि मैं कीमती इत्र इस्तेमाल करता हूं और ये अकीदा रखता हूं, नजरिया कि कीमती इत्र का इस्तेमाल अक्ल को पुख्ता कर देता है। आप हमेशा आला किस्म का लिबास पहनते थे, बहुत बड़े ताजिर थे, लेकिन अंदाज ये है खुद
پھل کھانے سے پہلے نبی کی آل کے گھر پہنچاتے تھے، پھر خود کے گھر میں لاتے تھے، علماء اور شاگردوں کے گھر پہنچاتے تھے، پھر خود کے گھر میں لاتے تھے۔ منصور کو یہ نہ بھایا کہ 40% حصہ اپنی رقم کا جو ہے وہ شہزادگان رسول کو بیچتے اہل بیت کو، تو وہ چونکہ عباسی تھا، اور وہ حالانکہ عباسی بھی اہل بیت میں داخل ہے، لیکن سب سے اعلیٰ کوالٹی اہل بیت کی حسنین کریمین کی قیامت تک کی اولاد ہے، ان کی برابری کوئی نہیں کر سکتا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، انہیں فاطمیوں سے نفرت اور عداوت تھی، کہیں یہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے تو اپنا تختہ پلٹ جائے گا، اور امام اعظم ان کے ساتھ تھے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، آپ مجھے بتائیں اہل بیت سے کس نے محبت نہیں کی؟ حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں جب فتنے شروع ہو گئے اور ہمیں پریشانی ہو گئی کہ اپنا کون ہے پرایا کون ہے، تو ہم جب ڈاؤٹ فل معاملہ دیکھتے تو اہل بیت کا ذکر کرتے، جو اہل بیت کے ذکر پہ خوش ہو جاتا سمجھتے کہ یہ مسلمان ہے، اور جس کے چہرے پر جو ہے وہ کراہت آ جاتی سمجھ جاتے یہ منافق ہے۔ یہ صحابہ کا معیار تھا، محبت اہل بیت سے وہ لوگوں کو پہچان لیا کرتے تھے۔ اور قربان جائیں، امام زاہبی رحمت اللہ علیہ ایک واقعہ لکھتے ہیں جو ہمیں حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ اگر امام زاہبی جیسا محدث نہ لکھتا تو شاید لوگ جو ہے وہ اس پہ کلام کرتے، لیکن اتنے بڑے محدث نے لکھا، اور کس شان سے لکھا کہ اہل بیت کی تعظیم صحابہ کس طرح کرتے تھے۔ ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے جو محرم میں سینے پیٹ کر معاذ اللہ صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں۔ ارے تم تو آج پیدا ہوئے، ان لوگوں نے تو صحابہ نے اہل بیت کا زمانہ پایا، ان کے نامہ کا زمانہ پایا، اور انہوں نے تعظیم کا حق ادا کیا۔ امام زاہبی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ امام حسین کو مدینہ منورہ کے کسی محلے میں نماز جنازہ کے لیے مدعو کیا گیا۔ ان لوگوں کی خواہش یہ تھی کہ ہمارے خاندان کے فرد کا انتقال ہوا ہے تو اس کی نماز جنازہ نبی کا شہزادہ پڑھائے گا، آل رسول پڑھائے گا، سرکار کا بیٹا پڑھائے گا۔ تو انہوں نے امام حسین کو مدعو کیا، مولا حسین تشریف لائے، آپ نے جنازے سے دور اپنی جوتیاں نالین اتار دی، اور آپ چل کر جنازے تک گئے۔ جب چل کر جنازے تک گئے تو اس وقت آپ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ بہت لوگ جنازے کی نماز میں شریک تھے، چونکہ میت جب ہوتی تھی تو صحابہ کا حال یہ ہوتا تھا کہ وہ اس طریقے سے گم ہو جاتے اپنی موت کی یاد میں، ایک دوسرے کی خبر نہ رہتی، یوں لگتا ہر ایک کے گھر میں میت ہے۔ جب مولا حسین نماز جنازہ پڑھا کر میرے آقا تشریف لے جانے لگے تو اس وقت تو بھرپور شباب کا اور جوانی کا عالم تھا۔ جب آپ نکلنے لگے تو آپ تیز قدم جب اپنی نالین کی طرف بڑھے تو لوگوں نے کیا دیکھا، مجمع سے ایک کمبل پوش بوڑھا، شاید ان دنوں سردی کے ایام رہے ہوں، امام زاہبی جس وقت کا واقعہ بتا رہے ہیں، ایک کمبل پوش بوڑھا بڑھاپے کی طاقت کو اکٹھا کر کے وہ دوڑ پڑا نالین حسین کی طرف، اور دوڑنے کے بعد اس سے پہلے کہ آقا حسین اپنی نالین کی طرف بڑھتے، اس بوڑھے نے مولا حسین کی نالین کو درست کیا، سیدھی کر کے سامنے رکھا، اور جب آپ نے پیر اس میں رکھنے چاہیں تو آپ کے پیر کو ہاتھوں سے پکڑ کر اپنے امامے کے شملہ، یہ شملہ اس کو کہتے ہیں جو پشت پہ چھوڑا جاتا ہے، اپنے امامے کے شملے سے مولا حسین کے پیروں کے اوپر جو مٹی لگ گئی تھی تلووں پر اس کو صاف کرنا شروع کیا۔ جب صاف کیا تو لوگ حیرت میں پڑ گئے، آخر یہ کون بوڑھا ہے جو اتنا ادب کر رہا ہے مولا حسین کا؟ لیکن جب لوگوں نے اس خوش نصیب بوڑھے کو دیکھنے کی کوشش کی تو وہ کسی دیہات اور گاؤں سے نہیں آیا تھا، وہ مدینہ منورہ میں رہنے والا اتنا بڑا اپنے وقت کا عالم تھا کہ بخاری اور مسلم اس کے بغیر ادھوری ہے۔ وہ کون تھا جو اپنے امامے کے شملے سے حسین کے تلووں کی مٹی صاف کر رہا تھا؟ وہ بوڑھا اپنی سفید داڑھی کی پرواہ نہیں کرتا، اپنے علم کی نزاکتوں کی طرف نہیں دیکھتا، بلکہ عظمت اہل بیت پہ یوں جھک گیا ہے کہ لوگ حیرت میں ڈوب گئے ہیں۔ وہ کون تھا جو امامے کے شملے سے حسین کے تلووں کی مٹی صاف کر رہا تھا؟ وہ میرے نبی کا مایا ناز صحابی حضرت ابو ہریرہ تھے جو اپنے امامے کے شملے سے حسین کے تلووں کی مٹی کو صاف کر رہے تھے۔
जिन्हें 1857 के बाद अंग्रेजों की मेज से मसलक मिला हो वो अहले बैत की फजीलत क्या जाने, जिन्हें सहाबा से मसलक मिला हो वो अहले बैत की फजीलत जानते हैं। इसीलिए तो हमारे इमाम, बस गुफ्तगू समेट देता हूं, जिसने 1400 साला दीन की 14वीं सदी में नुमाइंदगी की है वो इमाम अहले सुन्नत, कंजुल करामत, जबलुल इस्तिकामत, आयातुम मिन आयातिल्लाह, मौजज़ातुम मिन मौजज़ात रसूलुल्लाह, अल्लाह की निशानियों में से निशानी, रसूल के मौजज़ात में से मौजज़ा, वो इमाम अहमद रजा मुहद्दिस बरेलवी ईद की नमाज पढ़ने के बाद कभी अपने घर वालों को या अपने दोस्त अहबाब को मुबारकबाद नहीं देते जब तक के पहले सादात मुबारकबाद नहीं देते। ईद की नमाज के बाद पहली मुबारकबाद आला हजरत का मामूल था, अगरचे उनके मुरीदीन ही में कोई सादात हो पहले उनको मुबारकबाद देते। क्यों? इसलिए कि उन्होंने इमाम शाफई को देखा कि वो यूं कह रहे, आलुन नबी ज़रीअती वहुम इलैहि वसीलती अर्जू बिहिम आता गदन बियदिल यमीन सहीफती, कि आले नबी अहले बैत मेरा जरिया है निजात का और मेरा वसीला अल्लाह तक पहुंचने का, और मैं उम्मीद करता हूं क़यामत के दिन मेरा नाम अमाल मेरे सीधे हाथ में होगा तो वो अहले बैत के सदक़े में होगा। ये अहले बैत है।